ऐसी हस्ती जो अपने लिए दुआ करना भूल सकती है पर अपनी औलाद के लिए दुआ करना नहीं भूलती, उसे कहते हैं माँ। माँ की ममता पे कोई भी शक नहीं कर सकता। ये एक ऐसी हस्ती है जो अपनी जान पे खेल जाती है लेकिन अपने बच्चों पे आँच नहीं आने देती। और अगर कोई जालिम बच्चों पे हमला करे तो माँ अपनी जिन जान की परवाह किए बगैर उस पे हमला कर देती है। माँ एक ऐसी चीज़ है जो हर मुश्किल में इंसान को बचा लेती है, चाहे वो इंसानों की माँ हो, चाहे वो चरिंद की माँ हो या चाहे वो परिंदों की माँ हो। हर तरह से माँ का रुतबा बहुत बड़ा है और अल्लाह ताला ने अपने आप को माँ के साथ तशबीह दिया है कि वो माँ से ज़्यादा प्यार करता है, यानी कि 70 माँओं से भी ज़्यादा। कितनी माएँ होंगी जिनसे वो अपने आप को तशबीह दे रहे हैं, यानी कि अल्लाह ताला हमें बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। एक माँ जब इंसान के ऊपर कोई तकलीफ़ परेशानी आती है तो वो नहीं बर्दाश्त कर सकती, तो वो अल्लाह ताला हमें कैसे छोड़ सकते हैं। अल्लाह ताला से अपनी बात किया करें, अल्लाह ताला को अपने दिल की कैफ़ियत बताया करें, आप क्या महसूस कर रहे हैं, कितनी तकलीफ़ में हैं, आप यकीन करें वो बहुत प्यार करने वाले हैं। उनके आगे जब हम रोते हैं तो अल्लाह ताला से हमारा रोना देखा नहीं जाता और वो फ़ौरन से हमारी हर दुआ को कबूल कर लेते हैं। करना हमें सिर्फ़ इतना है कि अपने ताल्लुक़ को अपने रब से स्ट्रॉन्ग करना है, अपने कनेक्शन को स्ट्रॉन्ग करना है और अपनी हर दिल की मुराद अल्लाह ताला से बयान करनी है। फिर देखें कैसे मोज़ज़ात होते हैं और कैसे हमारी ज़िंदगी में आसानियाँ आती हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू रूहानी डायरीज़। आई होप यू आर ऑल वेल एंड डूइंग ग्रेट। थैंक यू सो मच जी चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। आज एक माँ की दुख भरी दास्तान मैं आपके साथ शेयर करूँगी, जो कि बहुत प्यार से मुझे इस्लामाबाद से आंटी ने सेंड की है और लिखती हैं, बेटा मैं अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ात से गुज़री। अभी जवानी में ही थी, 3 बच्चों का साथ था और आपके अंकल का डेथ हो गई। यानी कि वो दुनिया से चले गए। उनकी डेथ सडन डेथ नहीं थी, बल्कि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम की वजह से उनकी डेथ हुई। वो बहुत ज़्यादा जज़्बाती कैफ़ियत रखते थे और जज़्बाती कैफ़ियत होने की वजह से बहुत ज़्यादा गुस्सा किया करते थे। इसी वजह से बेटा वो अपने गुस्से में अपने आप में से बेकाबू हो जाते थे, जिसकी वजह से अक्सर और बेशतर वो बहुत ज़्यादा शाउट किया करते थे और इसकी वजह से उनका बीपी बहुत ज़्यादा हाई हो जाता था और वो खुद पे कंट्रोल नहीं रख सकते थे। इसी तरह बेटा एक दिन घर में कुछ छोटे-मोटे मामलात चल रहे थे उनके बहन-भाइयों के साथ। छोटी-सी लड़ाई हुई और वो घर से बाहर चले गए। इसी दौरान उनका एक्सीडेंट हो गया और सर पे चोट लगने की वजह से उनकी डेथ हो गई। बेटा मैं उस वक़्त प्रेग्नेंट थी और पूरे दिनों पे अल्लाह ताला ने मुझे औलाद नवाज़ने वाले थे। लेकिन मियाँ की डेथ की खबर आते ही बहुत ज़्यादा परेशानी और तकलीफ़ का बायस बन गई, क्योंकि अल्लाह ताला ने मुझे हर तरह की नेमत और हर तरह की सहूलत से नवाज़ा हुआ था। मेरे हस्बैंड भी बहुत अच्छे थे और मुझसे बहुत ज़्यादा प्यार किया करते थे। लेकिन ये चौथे बच्चे की पैदाइश उनके सामने नहीं होनी थी, बस उनके नसीब में अब बेटा बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में थी, बहुत ज़्यादा खुशी भी नहीं मना सके, क्योंकि बेटे की पैदाइश के बाद इन्होंने बहुत सारे प्लान किए हुए थे। लेकिन इनका अचानक से दुनिया से चले जाना और इस बच्चे का दुनिया में आना, उसके बाद सारी ज़िम्मेदारी का मेरा सँभालना बहुत मुश्किल हो गया था। बहुत ज़्यादा प्रेशर से गुज़री बेटा, मेरे ससुराल वालों ने मुझ पे बहुत ज़्यादा प्रेशर डाला, क्योंकि बेटा हमारे यहाँ रिवाज है कि जब बड़े भाई की अगर किसी वजह से डेथ हो जाए तो लड़की छोटे भाई के निकाह में आ जाती है। इस तरह घर की बात घर में रह जाती है और बच्चों को भी बाप का साया मिल जाता है। लेकिन मेरा देवर बहुत छोटा था और मैंने हमेशा उसे अपने बच्चों की तरह ही देखा था। उसे मैंने कभी भी इस नज़र से नहीं देखा था, इसलिए मैं शादी नहीं करना चाहती थी। वैसे भी आमदनी के ज़राए अंकल ने बहुत अच्छे बनाए हुए थे, क्योंकि इनके नाम 2-3 मकान थे जो कि इन्होंने अपनी कमाई से बनाए हुए थे और इनका रेंट ऑलरेडी आ रहा था। मेरे ससुराल वालों को ये बात बर्दाश्त नहीं हो रही थी कि ये सब की मैं ही वारिस बन जाऊँगी, क्योंकि अंकल गवर्नमेंट ऑफ़िसर भी थे, इसलिए वहाँ से पेंशन का भी इंतज़ाम हो गया और अच्छी खासी पेंशन लग गई थी। बेटा मेरे ससुराल वाले यही चाहते थे कि मैं उनके तरफ सेटल हो जाऊँ और उनकी बात मानूँ। ये उनका मुझसे प्यार नहीं था, बल्कि वो मुझे दबाना चाहते थे। मैं ये बात सोच के बेटा अपने बच्चों को अपने ही घर में लेके बैठी रही। कहीं जाने की मुझे ज़रूरत नहीं थी और ना ही किसी से शादी करने की ज़रूरत थी।
میں اپنی اولاد کو خود بھی پال سکتی تھی، اس لیے میں نے اسی وقت اپنا اسٹینڈ لیا۔ لڑکیاں 1.25 مہینے تک بیڈ سے نہیں اٹھتی، لیکن میں نے دوسرے دن ہی اٹھ کے گھر کے سارے کام کاج کیے۔ بچے کی پیدائش کے فوراً بعد عدت ختم ہو جاتی ہے، اس لیے مجھے عدت بھی نہیں کرنی پڑی۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے بس ہمت اور طاقت عطا کی۔ بیٹا میں نے بڑی محنت سے اپنے بچوں کو پالا، انکم آ جاتی تھی، لیکن ان کے سارے اخراجات کرنے، باہر سے چیزیں لانی، گھر کو سنبھالنا، ہر طرح سے گھر کی دیکھ بھال وہ میں ہی کر رہی تھی۔ بیٹوں کو میں نے اچھے سے اچھی تعلیم دی، بیٹیوں کو میں نے بہت اچھی تعلیم دی۔ انفیکٹ میری بڑی بیٹی ڈاکٹر ہے اور چھوٹی بیٹی میری لائر ہے۔ دونوں اپنے پروفیشن میں پرفیکٹ ہیں، ماشاءاللہ سے میرے بیٹے بھی بہت اچھے اسٹرانگ ہیں اور اپنا اچھا انکم جنریٹ کر رہے ہیں۔ بیٹا میری تکلیفوں کی حد وب بڑھی جب میں نے اپنے بیٹے کے لیے پہلی بہو لے کر آئی۔ میری بہو بہت اچھے گھر سے تعلق رکھتی تھی، میں نے کافی چھان بین کی جتنی مجھ سے ہو سکتی تھی، میں بڑے لاڈ پیار کے ساتھ اس کو اپنے گھر لے کر آئی۔ بیٹا میں نے اس کے لیے کبھی بھی کسی قسم کی کوئی تکلیف کا سامان نہیں کیا اور نہ ہی اس کی زندگی میں کبھی میں نے انٹرفیئر کیا۔ انفیکٹ ان لوگوں کے ساتھ میں نے اپنے بیٹے کی منگنی کر دی اور ان لوگوں نے منگنی کے بعد 1 سال کا ٹائم مانگا کہ شادی ابھی ہم نے نہیں کرنی۔ میرے بچے بہت اچھی جگہوں پہ جاب کر رہے تھے اور بہت زیادہ ویل سیٹلڈ تھے، اس لیے میں نے یہی سوچا تھا کہ اگر یہ چاہیں تو گھر الگ کر سکتے ہیں، لیکن میرے بیٹوں نے یہ بات نہیں مانی۔ انہوں نے کہا امی آپ نے ساری زندگی ہمیں دیکھا ہے، ہمارے لیے آپ نے دوسری شادی نہیں کی، نہ ہی ہمارے کسی بھی چیز میں کمی آنے دی، اب ہم آپ کو اس عمر میں کیسے اکیلے چھوڑ سکتے ہیں؟ کیونکہ بیٹا میں نے اپنی بیٹیوں کی شادی کر دی تھی اور دونوں آؤٹ آف کنٹری تھیں، جو کہ وہاں پہ اپنی بہتر زندگی گزار رہی تھیں۔ میری بیٹیاں اللہ تعالیٰ نے انہیں بہت خوشیاں عطا کی، وہ اپنے گھروں میں خوش تھیں، سال کے بعد وہ چکر لگاتی ہیں، آتی ہیں میرے گھر میں۔ لیکن بیٹا بہو کی وجہ سے جو تکلیفیں میں نے برداشت کیں اور جس طرح کی عجیب عجیب سی باتیں مجھے سمجھ آئیں وہ میں نے آج تک زندگی میں نہیں سمجھی تھیں۔ بیٹا انکل کے جانے کے بعد میں اپنے بچوں کو خود ہی پال رہی تھی، کبھی بھی میں نے کسی کی لائف میں انٹرفیئر نہیں کیا، کسی کو تکلیف دینے کا نہیں سوچا، کسی کو میں نے کبھی بھی کوئی چالاکی نہیں کی، ہمیشہ اپنے گھر میں رہی، اپنے بچوں کو پالا اور اپنے دکھ تکلیفوں کو خود ہی برداشت کیا۔ انفیکٹ میں اپنے میکے میں بھی نہیں کوئی اپنی تکلیفیں بیان کرتی تھی، ہمیشہ ہنسی خوشی اپنے بچوں کو پالا اور ہنسی خوشی ہی یہ زندگی میں نے کاٹی۔ اس منگنی کے بعد بیٹا ان لوگوں نے کافی ٹائم لیا کہ انہیں رخصتی ابھی نہیں کرنی۔ میں نے بھی کہا بیٹی والے ہیں، کچھ نہ کچھ تو پرابلم ہوگی جس کی وجہ سے وہ ٹائم مانگ رہے ہیں، مجھے نہیں پتا تھا کہ وہ کیا چاہ رہے ہیں۔ منگنی سے پہلے ہی میرے دونوں بیٹوں نے ایک کمپنی بنائی اور اس کمپنی کو بہت اچھے طریقے سے چلا رہے تھے، بہت زیادہ محنت کر رہے تھے جس کی وجہ سے انہیں اچھی پروگریس مل رہی تھی، اور یہی وجہ تھی کہ بہت زیادہ ان کے کمپٹیٹر ان کے خلاف ہو رہے تھے اور یہ لوگ اپنے کام کو بہتر طریقے سے کرنا جانتے تھے، اس لیے ان کی کمپنی بہت جلد بہت زیادہ ترقی کر رہی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ لوگ ان کے اوپر نظریں رکھے ہوئے تھے۔ یہ خاتون جس کے ساتھ میرے بیٹے کی منگنی ہوئی تھی یہ لوگ بھی کچھ اسی ٹائپ کے لوگ تھے۔ بیٹا انہوں نے اسی طریقے سے میرے بیٹے کو ٹریپ کیا اور پھر اس کے ساتھ رشتے کی بات آگے چلائی، مجھے نہیں پتا تھا، ایک رشتے والی کے تھرو انہوں نے میرے گھر میں وہ رشتہ بھجوایا، جس کی وجہ سے بیٹا میں نے اپنے طور پہ جتنی انویسٹیگیشن کرنی تھی وہ کی اور اس رشتے کو ایکسیپٹ کر لیا۔ منگنی کرنے کے بعد ان لوگوں نے میرے بیٹے کو اپنے پیچھے لگایا اور اسے باہر سے ہی لے جاتی، دونوں ماں بیٹیاں بہت زیادہ شاپنگ کرتی، بہت سارے خرچے کرتی اور بہت زیادہ اسے گفٹ وغیرہ لیتی۔ میں بہت زیادہ خوش تھی کہ چلو میرے بیٹے کو اچھی بہو مل گئی ہے جو اس کا ساتھ دے گی، اس کے ساتھ چلے گی، اس کا خیال رکھے گی۔ مجھے یہ باتیں بری نہیں لگتی تھی، میرا بیٹا مجھے آ کے بتاتا تھا مما آج میں ان کے ساتھ شاپنگ پہ گیا، ہر طرح کی بات میرے بچے میرے سے کیا کرتے تھے۔ میں کیونکہ اپنے بچوں کی دوست بھی تھی اور کبھی بھی ان کو کسی بھی بات پہ نہیں ڈانٹتی تھی اور نہ ہی ان لوگوں کو جج کرتی تھی، لیکن بیٹا اب ان کی جو کمپنی تھی وہ ڈسٹرب ہو رہی تھی، ہفتے میں ایک بار اگر شاپنگ پہ جاتے تو مجھے کوئی اعتراض نہ ہوتا، ان لوگوں نے تو تماشا بنا لیا تھا، آئے دن اسے لے کے جاتی اور زیادہ سے زیادہ خرچہ کرواتی اور زیادہ سے زیادہ اس سے گفٹ لیتی، یہ باتیں مجھے بہت زیادہ اریٹیٹ کر رہی تھی۔ میں نے اپنے بیٹے کو سمجھایا کہ بیٹا آپ اپنے آپ پہ کیوں نہیں توجہ کرتے، اپنی کمپنی کو
क्यों नहीं देखते? आपका भाई कब तक देखेगा?" क्योंकि ये छोटा भाई ही बहुत ज़्यादा कंपनी को अच्छी लेवल पे लेके जाना चाहता था, बहुत मेहनत कर रहा था, जिसकी वजह से उसे अक्सर और बेशतर आउट ऑफ कंट्री भी जाना पड़ता था। वो अपने काम के साथ बहुत ज़्यादा लॉयल था, लेकिन मेरा बड़ा बेटा उन ख़वातीन के हाथ में आ चुका था। वो कहता था, "मम्मा, मैं नहीं जाना चाहता, लेकिन पता नहीं क्या होता है कि जब वो आती हैं तो मुझे जाना ही पड़ जाता है। आप ही ने तो मेरी मंगनी की है।" ये बात कह के वो मुझे चुप करवा देता था। मैं सोच रही थी कि शायद उसके रुखसती के बाद सारे मामलात ठीक हो जाएँगे। बेटा, मैंने उन्हें कहा कि आप जल्दी से शादी की तारीख दे दें, ताकि मैंने जो आप लोगों से कमिटमेंट की है वो पूरी हो जाए। ख़ैर, उन्होंने भी बात मान ली और बेटा शादी कर दी। शादी हुई भी मैंने बहुत धूम-धाम से की, हर तरह की खुशी पूरी की। इनकी बहनों ने भी बहुत ज़्यादा एहतमाम किया और बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से ये सारी शादी हो गई। बहुत ज़्यादा इखराजात भी किए गए, क्योंकि ये हमारा पहला बेटा था और वालिद के बाद अब यही हमारे ख़ानदान का सरबराह था। इसी ने सारे घर को लेके चलना था। हमने हर तरह की खुशी की, हर तरह के अपने शौक पूरे किए। इनफैक्ट मैंने बहुत ज़्यादा ज़ेवर अपनी बहू को डाला। इनफैक्ट मैंने अपनी बेटियों को भी इतना नहीं दिया जितना मैंने अपनी बहू को दिया। उसके साथ-साथ ये सब कुछ भी तो इन्हीं दोनों बेटों का था। कंपनी घर जो रेंट पे दिए हुए थे और ये जिस घर में हम रह रहे थे। बेटा, हम एक पॉश एरिया में रहते थे, इलाका भी अच्छा था, लोग भी अच्छे थे और हमारी ज़िंदगी भी पुरसकून गुज़र रही थी। लेकिन इस बच्ची के घर में आ जाने के बाद ऐसी-ऐसी अजीब-सी बातें होने लग गईं जो मेरे लिए तो नाकाबिले बर्दाश्त थीं। बेटा, मैं अच्छी-खासी सेहतमंद ख़ातून थी। पता नहीं क्या होता जा रहा था, मैं दिन-ब-दिन वीक हो रही थी और मेरे घर में जो नौकर मौजूद थे, वो भी बहुत ज़्यादा परेशान थे, क्योंकि मेरी बहू ने बात-बात पे उनके साथ लड़ के उनको निकाल दिया था और यही कहती थी कि क्या ज़रूरत है ज़्यादा नौकर रखने की, एक नौकरानी काफ़ी है, जो आके सफाई कर जाती है और खाना भी बना जाती है। उसके बाद बेटा, मेरी बहू ने उन सब के साथ भी बहुत ज़्यादा बुरा रवैया इख्तियार किया। वो लोग भी बारी-बारी करके सब चले गए। इनफैक्ट ये खुद ड्राइव करती थी, इसलिए इसे ड्राइवर की ज़रूरत नहीं थी। मैंने ड्राइवर अपने लिए रखा हुआ था, लेकिन इसने हमेशा मेरे सामने मेरे बेटे को यही कहना कि अम्मी को जहाँ पे भी जाना है मैं अम्मी को लेके जाऊँगी ना, मैं अम्मी का ख़्याल रखूँगी। और जब मैंने अपनी बहू से कहीं जाने का कहना तो उसने मुझे साफ इनकार कर देना। और बेटा, मैं चाह के भी इसको नहीं रोक पाती थी। मैं बहुत ज़्यादा घुट गई थी। अंदर ही अंदर बहुत ज़्यादा अजीब से वसवसे और परेशानियों का सामना करना पड़ता था। मैं चाह के भी नहीं अपने बेटे को इसके बारे में कुछ कह सकती थी। ना ही मैं अपनी बेटियों को बताती थी, क्योंकि वो दूसरे मुल्क में थी और अगर मैं उन्हें कोई बात कहती तो वो अपनी गृहस्थी ख़राब कर देती। क्योंकि माँ की तकलीफ़ बेटियों से किधर बर्दाश्त होती है। वो वहाँ से अगर मुझे देखने के लिए आ जातीं तो मुझे लगता था कि उनका घर खराब हो जाएगा, इसलिए मैं उन्हें कोई भी बात नहीं बताती थी कि कहीं वो परदेस में परेशान ना हो जाएँ। मैं ये सारे मामलात अपनी आँखों से देख रही थी, लेकिन मैं चाह के भी कुछ नहीं कर पा रही थी। क्योंकि अगर मैं इस बच्ची की शिकायत अपने बेटे को लगाती, तो मेरे बेटे ने भी हाइपर हो जाना था। क्योंकि औलाद तो अपने बाप पे ही जाती है। मेरे मियाँ भी बहुत जल्दी गुस्सा खा जाते थे और मेरा बेटा भी उन्हीं की नेचर का था। अगर उसके ऊपर मैं ज़्यादा फ़ोर्स करती, तो उसने गुस्से में आके कोई बड़ा स्टेप उठा लेना था और मैं हरगिज़ नहीं चाहती थी कि इसका घर खराब हो। मेरी बहू बहुत ज़्यादा चालाक थी, मेरे बेटे के सामने वो रवैया रखती थी और उसके चले जाने के बाद उसका वो रवैया होता था। इनफैक्ट बेटा, मैं इतने घरों की मालिक, इतनी बड़ी कंपनी मेरे बेटे चला रहे हैं, इस खातून ने मुझे नौकर बना के रख लिया था। मैं हर वक़्त बन-ठन के रहने वाली खातून, अपने आप को मेंटेन रखने वाली खातून, एक बीमार मरीज़ा बन के रह गई थी। मुझसे उठा नहीं जाता था, चला नहीं जाता था, इनफैक्ट मुझे अपने आप पे तवज्जो भी नहीं दी जाती थी। मैं आए दिन पार्लर जाने वाली खातून अब ऐसी हो गई थी जैसे उधेड़ उम्र की कोई बूढ़ी औरत। मेरी उम्र अभी इतनी ज़्यादा नहीं थी, मैं सिर्फ़ और सिर्फ़ 56 इयर्स की थी। मैंने बच्चों को पाला और बच्चों की सारी ज़िम्मेदारियाँ पूरी की। मैं इतनी ज़्यादा तकलीफ़ में नहीं आई जितनी इस 2 सालों में मुझे तकलीफ़ बर्दाश्त करनी पड़ी। इन 2 सालों में बेटा, मेरी हेल्थ बहुत ज़्यादा डाउन हो गई। बहुत ज़्यादा डाउन हो जाने की वजह से मैं सिर्फ़ और सिर्फ़ बेड के साथ लग गई और इस खातून ने और तो और मुझे पैम्पर लगाने स्टार्ट कर दिए, जिसकी वजह से मेरी तबीयत और ज़्यादा ख़राब होने लग गई। जब उठने की कोशिश करूँ, मुझे उठने नहीं देती थी,
कमरे से बाहर ही नहीं आने देती थी। छोटा बेटा मेरा मेरा बहुत ज़्यादा ख़्याल किया करता था। अक्सर और बेशतर उसे कंपनी के काम के लिए आउट ऑफ कंट्री रहना पड़ता था। अब तो मेरे बच्चे दुबई में अपना कारोबार सेट कर रहे थे, इसलिए छोटा बेटा मेरा वहीं पे रहता था। वो भी मेरी ये हालत देख के बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता था। मैं अपने बच्चों को कोई भी इस औरत की बात बता नहीं सकती थी, क्योंकि जब भी मैं बताने चाहती थी या मेरी याददाश्त से निकल जाती थी या बेटा मुझे भूल जाती थी। ऐसी मेरी हालत हो गई थी। मेरी बड़ी बेटी पाकिस्तान आई और उसने मेरे घर में स्टे किया। बेटा वो मेरी ये हालत देख के बहुत ज़्यादा परेशान हो गई, क्योंकि जब भी मेरी बड़ी बेटी की कॉल आती थी तो मेरी बहू सिर्फ़ मेरा चेहरा दिखाती थी और हर बात करने से पहले मेरे हाथ को दबा दिया करती थी कि कोई बात बेटी को ना पता चले। इसलिए बेटा मैं मेरी हालत और मेरी बात का मेरी बेटियों को भी नहीं पता था। ये बस अल्लाह ताला ने फ़रिश्ता बना के मेरी बड़ी बेटी भेज दी थी। उसके बच्चे का कोई काम था जिसकी वजह से उसे कुछ डॉक्यूमेंट्स चाहिए थे और उसे कुछ अरसा पाकिस्तान में रहना था। इसलिए वो पाकिस्तान आई और उसने मेरे घर में स्टे किया। मेरी बेटी मेरी हालत देख के बहुत ज़्यादा रोई, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में आई और बहुत ज़्यादा परेशान हो गई। उसने मुझे कहा कि अम्मी आपने हमें क्यों नहीं बताया कि आप किस कंडीशन में हैं? क्या फ़ायदा ऐसी औलाद का जो अपने माँ-बाप की खिदमत ना कर सके? मेरी बेटी ने सुबह ही पार्लर वाली को बुलवाया और हर तरह से मुझे साफ-सुथरा किया, मुझे नहलाया, मेरी हर तरह की बालों में डाई लगाया और मेरी हर तरह की केयर की। और अगले दिन उसने मुझे कहा कि मैं आपको अम्मी डॉक्टर के पास लेके जाऊँगी, इन लोगों के बस की बात नहीं है। बेटा मैं अपनी बेटी के साथ जब घर से बाहर गई तो वो मेरी ज़ुबान जो घर में खुलती नहीं थी, मैंने रो-रो के अपनी बेटी को हर बात बताई कि किस तरह से ये खातून मेरे बेटे को लूट रही हैं और किस तरह से इन लोगों ने मेरे बेटे को अपने काबू में किया हुआ है और जिस तरह उसने नौकर निकाले और मुझे नौकरानी बना के रख दिया और फिर मुझे मरीज़ा बना के मुझे बिस्तर के साथ लगा दिया। ये सारी बात मैंने अपनी बेटी को बताई। मेरी बेटी रो-रो के हलकान हो गई और मुझे यही कहती रही कि अम्मी आपने हमें क्यों नहीं बताया? एक दफ़ा तो बताती, आपके साथ कौन होती है ये करने वाली? आपने थोड़ी तकलीफ़ें बर्दाश्त की हैं, थोड़ा हमारा साथ दिया है, कहाँ से ये क आप हमें कहाँ तक लेकर आई हैं। आपकी वजह से आज हम अच्छी ज़िंदगी गुज़ार रहे हैं। ये औरत होती कौन है आपके साथ ये सब करने वाली? मैंने अपनी बेटी को समझाया कि तुम्हारा भाई उसके पूरे हाथ में है। वो तुम्हारी भाभी के पूरी-पूरी सपोर्ट करता है। वो मेरी बात नहीं सुनेगा और तुम भी उसे कुछ कह के बुरा ना बनो। ये अब तुम नहीं जानती कि जब भाइयों की शादी हो जाती है, वो सिर्फ़ और सिर्फ़ अपनी बीवी के होके रह जाते हैं और तुम्हारा भाई तो वैसे भी बहुत ज़्यादा जज़्बाती है। खुदा ना ख़वास्ता इसने कोई ऐसा-वैसा स्टेप उठा लिया तो मैं कहीं की नहीं रहूँगी, क्योंकि तुम्हारे वालिद साहब भी जज़्बात में अपनी ज़िंदगी से हार चुके थे और खुदा ना ख़वास्ता इसे कुछ हो गया तो सारी ज़िंदगी मैं अपने आप को नहीं माफ़ कर पाऊँगी। अम्मी आप बहुत सादा हैं, आपको नहीं पता ऐसी खातून को कैसे काटना है। पहले तो हमें ये पता करना पड़ेगा कि इस खातून ने क्या किया हुआ है, जिसकी वजह से हम अपनी बात अपने घर में अपने ही भाइयों से नहीं कर पाते। मेरी बेटी ने कहा कि अम्मी अभी हम कुछ भी ऐसा नहीं करेंगे कि उनको शक हो कि हम उनसे मुतनफ़िर हो चुके हैं और उनसे हमें बहुत ज़्यादा अजीब-सी फीलिंग आ रही है। मेरी बेटी जब वापस लाई तो मेरी बहू मेरी हालत देख के बहुत ज़्यादा अजीब-सा मुँह बना लिया और रोने लग गई और अपनी अम्मी के बारे में बताने लग गई कि मेरी अम्मी की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है। मुझे उनकी तरफ जाना है, इसलिए मैं जा रही हूँ। आप बैठे, अगर आपको किसी चीज़ की ज़रूरत हुई तो आप ऑर्डर कर लीजिएगा। ये बात वो मुझे कह के चली गई। ये बात मैंने सुनी तो अपनी बेटी की तरफ देखा, बेटी मेरी तरफ देख रही थी। हम खामोश होके बैठ गए। हमने कहा कि ये सारी बात अपनी छोटी बेटी से करते हैं। उससे इसलिए करनी थी कि वो बहुत ज़्यादा समझदार थी और चालाकियों के बारे में बेहतर जानती थी। वैसे भी वो लॉयर थी, इसलिए हमने उससे बात करने के बारे में सोचा। मेरी बेटी ने उसे कॉल की और उसे मेरी सारी हालत के बारे में बताया। उससे रहा नहीं गया, वो फ़ौरन पाकिस्तान आ गई। 3 दिन के बाद उसकी फ्लाइट थी और जब मेरी बहू ने ये देखा कि ये दोनों बहनें घर में आ गई हैं, अब वो मोस्टली घर में नहीं रहती थी। अक्सर और बेशतर गाड़ी लेके अपनी माँ की बीमारी का बहाना करके वहाँ चली जाया करती थी। हमारी आदत बेटा थी नहीं कि हम उसे रोकते, इसलिए हम खामोश रहते थे। और बेटा तो उनके हाथ पे चढ़ ही चुका था, वो तो किसी की भी नहीं सुनता था, मोस्टली वो अपने ससुराल में ही रहता था।
میری چھوٹی بیٹی نے آ کے جب یہ سارے معاملات دیکھے تو وہ بھی پریشان ہو گئی، کیونکہ ان دونوں کی بھی وہی کنڈیشن تھی جو میری کنڈیشن تھی۔ ایک تو انرجی ڈاؤن، دوسرا کچھ کرنے کو دل نہیں چاہنا، تیسرا دل کا بیٹھے بیٹھے جانا۔ اس کی ساس جو میری چھوٹی بیٹی تھی وہ بہت زیادہ اچھی خاتون تھی، نیک خاتون تھیں اور کسی کے معاملے میں دخل اندازی نہیں کرتی تھی۔ ان سے ہم نے بات کی، پھر انہوں نے ہمیں ایک ایسی خاتون کا بتایا جو بہت زیادہ نالج رکھتی تھیں اور ان سارے معاملات کو اچھے طریقے سے جانتی تھی، لیکن وہ آؤٹ آف سٹی رہتی تھی، ان کے پاس جانا پڑنا تھا۔ میری بڑی بیٹی ان کے ساتھ وہاں پہ گئی، انہوں نے امی کے بارے میں ساری معلومات لی، امی کے بارے میں ساری چیزیں پوچھی اور پھر امی کا سارا حساب لگایا، اور انہوں نے بتایا کہ ہمارے گھر پہ کچھ جادو کے اثرات ہیں اور کچھ تعویذات بھی ہیں۔ انہوں نے ہمیں جو جو جگہ بتائی، جس طریقے سے بتائی، جو چیزیں ہمیں کرنے کو کہی، ہم نے وہ کیے۔ وہ ساری کی ساری بیٹا چیزیں میرے گھر سے نکلی، وہ سارے کے سارے معاملات میرے گھر میں موجود تھے، اور بھی چیزیں تھیں جو کہ ہمارے گارڈن میں موجود تھیں، وہ بھی نکلی۔ اس کے بعد بیٹا میرا جو بڑا بیٹا ہے اس کا دماغ بھی کھل گیا، اور وہ ساری چیزیں جو اسے نظر نہیں آ رہی تھی وہ اسے نظر آنے لگ گئی۔ یعنی کہ میری بہو کا ہر وقت اپنی زندگی میں مگن رہنا اور اپنے ہی آپ کو بیسٹ سمجھنا، اور جو حالت اس نے کی وہ ساری چیزیں میں نے جب اپنے بیٹے کو بتائی تو وہ بھی رونے لگ گیا اور بہت زیادہ تکلیف میں آیا، اور اس نے کہا کہ اس عورت نے میرے ساتھ کیا کیا ہے، میں سوچ سے بھی نہیں سکتا تھا یہ ایسا کرے گی۔ میرا دماغ اتنا اس نے باندھ دیا تھا کہ مجھے اپنی ماں سے ہی غافل کر دیا تھا، اس ماں سے جس نے مجھے ساری زندگی پالا، میرے لیے اتنا کچھ کیا، اور اتنا کچھ کرنے کے بعد میری ماں کے اوپر اتنا ظلم کیا۔ یہ بات میرے بیٹے نے سنی تو وہ رونے لگ گیا اور میرے پاؤں پکڑ لیے، میرے پاؤں میں بیٹھ کے رو رہا تھا۔ اس دوران ہی میرے چھوٹے بیٹے کا بھی فون آیا، وہ یہ ساری سچویشن سن کے بہت زیادہ پریشان ہوا۔ 2 دن کے بعد وہ بھی پاکستان آ گیا۔ اب میرے چاروں بچے میرے پاس موجود تھے، بہو گھر میں نہیں تھی۔ یہ ساری بات جب میرے چھوٹے بیٹے نے بھی سنی تو وہ بھی زیادہ پریشان ہوا، کیونکہ وہ تو اپنی بھابھی کے بہت زیادہ گن گاتا تھا اور اس سے بھی کچھ باتوں کا نہیں پتا تھا۔ میں بتاتی بھی تو کیسے بتاتی، میں بتانا چاہتی تھی لیکن مجھ سے بتایا ہی نہیں جاتا تھا۔ میں بالکل بیڈ پہ لگ کے رہ گئی تھی، نہ مجھے نمازوں کا ہوش تھا اور نہ ہی مجھے کسی اور چیز کا ہوش تھا۔ یہ تو میری چھوٹی بیٹی تھی جو ہر طرح سے نماز کی پابندی کرتی تھی، کیونکہ اس کی ساس بہت اچھی خاتون تھیں اور نیک خاتون ہونے کے ساتھ ساتھ وہ دیندار بھی بہت تھیں۔ ان کی وجہ سے میری بیٹیاں بھی بہت زیادہ اچھی لائف گزار رہی تھیں اور ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے اپنے کنیکشن کو اسٹرانگ رکھے ہوئے تھیں۔ یہی وجہ تھی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے صدقے میں مجھے بھی آسانی عطا کر دی۔ میں اپنے آپ کو سنبھالنے والی اپنے آپ سے ہی چلی گئی تھی۔ بیٹا میں بتا نہیں سکتی کہ اس خاتون نے ہمارے ساتھ کیا کیا ظلم کیے اور کیا کیا ہم پہ مصیبتیں ڈھائی، لیکن شارٹ کٹ میں جو بتا سکتی تھی بیٹا آپ کے ساتھ بتائے۔ اب میرا بیٹا چاہتا تھا اس خاتون کو گھر سے نکالنا، لیکن بیٹا وہ پریگننٹ تھی، اس کے پاس ہماری امانت موجود تھی۔ میں یہ نہیں چاہتی تھی کہ اس کا گھر خراب ہو، میں صرف اتنا چاہتی تھی کہ وہ اس کے ساتھ سیپریٹ ہو جائے، کیونکہ میں اسے اپنے گھر میں نہیں رکھ سکتی تھی۔ جب بیٹا یہ سارے معاملات سامنے آ گئے تو ان لوگوں کی بھی حالت عجیب ہو گئی تھی، کیونکہ یہ سب چیزیں جو نکلی تھی ان کا اثر ان کے اوپر الٹا ہو گیا تھا۔ وہ خاتون بہت زیادہ نالج رکھتی تھی اور خاص طور پہ یہ شیطانی چیزوں کے بارے میں تو انہیں بہت زیادہ نالج تھی، اس لیے انہوں نے ان ساری چیزوں کو پھینکوا دیا اور ہمارے گھر کی پراپر دھلائی ہوئی، جس کے بعد انہوں نے گھر کو غسل بھی دیا اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے اللہ تعالیٰ کے کچھ ناموں سے اور کچھ کلام پاک سے گھر کو صاف کیا۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اس خاتون کو اس گھر میں نہ رہنے دیا جائے، اس لیے بیٹا میں نے اپنی بہو کو سیپریٹ کر دیا۔ میرا بیٹا سامنے والے گھر میں شفٹ ہو گیا اور میری بہو بھی وہیں پہ رہتی ہے۔ میرے بیٹے نے اس لڑکی کو ڈائیورس دے دی تھی، لیکن ہم نے اسے روک دیا کیونکہ ہم نہیں چاہتے تھے کہ یہ جو آنے والا بچہ ہے اسے سیکریفائس کرنا پڑے۔ اس لیے میں نے اپنے بیٹے کو واسطہ دیا کہ جس طرح تم بے باپ کے پلے ہو، اس طرح میں نہیں چاہتی کہ تمہارا بیٹا بھی 2 گھر کا ہو کے رہ جائے، اس لیے تم یہ حرکت نہیں کرو۔ اس نے جو کیا اسے اللہ تعالیٰ ہدایت دے گا، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ اسے بھی بہتر زندگی جینے کی توفیق عطا کریں گے۔ اب بھی ہم نے ان عالمہ سے بات کی اور
کہا کہ یہ خاتون کیسے صحیح ہوں گی؟ انہوں نے کہا کہ ان لوگوں نے جو تعویذات کروائے ہوئے تھے ان کا اثر ختم ہو گیا ہے، اب یہ دوبارہ تعویذات نہیں کروا سکیں گی، اور اللہ تعالیٰ کے نام اور سورہ بقرہ کی تلاوت کرنے سے گھر پہ جو رحمت اور کرم ہے وہ بنا رہے گا، اور اللہ تعالیٰ بہت جلد اس خاتون کو بھی اپنے گناہوں پہ پشیمان کر دیں گے، اور یہ بہت جلد ان چیزوں سے نکل جائے گی، کیونکہ باقی صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کا نام رہنا ہے۔ یہ شیطانی چیزیں اور غلط عملیات کچھ نہیں انسان کا بگاڑ سکتی۔ جب تک اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں انسان کو ہدایت میں رکھتے ہیں، اور جب انسان اپنے آپ کو سرکشی کی طرف لے جاتا ہے تو پھر اس کی اصلاح بھی اللہ تعالیٰ ہی کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ دعا مانگتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ سب کی زندگی میں آسانیاں لائے۔ بیٹا میں اپنی بہو سے نہیں ملتی، نہ ہی میری بیٹیاں ملتی ہیں۔ ہاں میرا بیٹا اپنے گھر میں خوش ہے، مجھے اس سے کوئی بھی گلہ شکوہ نہیں، لیکن وہ ہمیشہ اپنے گھر جانے سے پہلے مجھ سے مل کے جاتا ہے، اور میں اسے ہمیشہ یہی کہتی ہوں اپنے گھر کو دیکھو اور اپنے گھر کو سنبھال کے چلو، اللہ تعالیٰ تمہیں بھی آسانی عطا کرے۔ بیٹا میرے بچوں کے لیے ضرور دعا کرنا، اور ان کے لیے خاص دعا کرنا کہ اللہ پاک اس کی زندگی میں بھی آسانی رکھے اور اسے بھی آسانیاں سمیٹنے والوں میں شامل رکھے۔ میرا بیٹا بہت زیادہ معصوم ہے اور وہ اپنی بیوی کے ساتھ گزارا کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسانی کرے۔ میں اس کا گھر خراب نہیں کرنا چاہتی، اس لیے یہی چاہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ بچے کی پیدائش کے ساتھ ہی میری بہو کو بھی راہ راست پہ لے آئے، ہم اس کی والدہ سے بھی نہیں ملتے۔ بیٹا یہ ہے میری کہانی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی، مجھے بیٹا اپنی دعاؤں میں ضرور شامل رکھیے گا۔ آنٹی آپ ہمیں اپنی دعاؤں میں شامل رکھیے گا، آپ بزرگ ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کی دعائیں سنتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کے صدقے میں ہماری مشکلات میں بھی آسانی عطا کرے، اور میری سب بہنیں جو سنتی ہیں اللہ تعالیٰ ان کی زندگی میں بھی آسانیاں لے کر آئے، آمین ثم آمین۔ تو جی یہ تھا ہمارا آج کا ولاگ، آئی ہوپ آپ کو پسند آیا ہوگا، اس کا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور نیکسٹ ولاگ کے لیے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔